बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कश्मीर डिजिटल के प्लेटफॉर्म से मैं अब्दुल मनान सैफुल्लाह हूँ। आप सबको मोहब्बतों भरा प्यार भरा सलाम कबूल। जुलाई का महीना है जी, और आजाद कश्मीर पाकिस्तान में जो सूरज है वो पूरी आबोताब के साथ आग बरसा रहा है। लेकिन मुजफ्फराबाद में गुज़श्ता रात होने वाली जो बारिश है उसने मौसम को कदरे खुशगवार कर दिया है। जो मौसम की वो तलखी थी, वो सख्ती थी, वो कदरे कम हो चुकी है। इसीलिए हमने मुनासिब समझा कि आज एक बार फिर आपके साथ आउटडोर जो व्लॉग है वो किया जाए और आपको आजाद कश्मीर की जो चीदा चीदा खास खास जो खबरें हैं उनसे रोशनास करवाया जाए। वैसे तो आपके साथ करने के लिए बहुत सारी बातें हैं, बहुत सारे मौजूआत हैं, बहुत सारी खबरें हैं, लेकिन हम चाहते हैं कि चीदा चीदा कम वक्त के अंदर आपको जो खास खास खबरें हैं वो आप तक पहुंचाएं और उन पर जो हल्का फुल्का जो तबसरा है वो भी करें, ताकि आपको आजाद कश्मीर के जो मौजूदा हालात हैं, जो खास खबरें हैं, उनसे आगाही भी रहे और आपके पास जो मालूमात हैं वो भी रहे। एक तो बड़ा मसला जी आजाद कश्मीर का ये है, चूंकि इलेक्शन कमीशन आजाद कश्मीर ने जो इलेक्शंस का शेड्यूल जो है वो जारी कर दिया हुआ है, लेकिन आजाद कश्मीर में एक बड़ा मसला है। वो ये है कि जो आजाद कश्मीर के कायम मुकाम सदर हैं चौधरी लतीफ अकबर साहब, उनके इलेक्शन लड़ने के हवाले से जो चेवा गोइयों का सिलसिला है वो जारी है। उन्होंने अपने कागजात नामजदगी जमा करवाए तो आरोज ने उनको मुस्तरद कर दिया, फिर इलेक्शन कमीशन ने आरोज के फैसले को बातिल कर दिया, फिर वो जो पिटीशन है वो हाई कोर्ट में दायर की गई और अब जो 20 तारीख दी गई है इस पे हम बात करेंगे। दूसरा जो मौजू है जी वो तहरीक इंसाफ के हवाले से है। तहरीक इंसाफ ने एक बार फिर बड़ा अजीबो गरीब किस्म का गैर मारूफ जो फैसला लिया इलेक्शन न लड़ने का, तो अब उस पर जो तहरीक इंसाफ की पार्टी है वो भी तितर बितर हो चुकी है, दो धड़ों में तकसीम हो चुकी है। आज गवर्निंग बॉडी का जो इजलास है वो इस्लामाबाद में होगा और उसमें ये जो रहनुमाई उनकी तरफ से ये राय आ रही है कि उस फैसले को वापस लिया जाए और तहरीक इंसाफ जो है वो दोबारा से, ताकि जो आजाद कश्मीर के इलेक्शन से उनमें हिस्सा ले सके। तो उसमें क्या क्या आगे हो सकता है उस पर भी बात करते हैं। एक और मौजू है जी आजाद कश्मीर के अंदर, हर गली वाले में या सोशल मीडिया पर बहुत सारे जो लोग हैं वो एक बात कह रहे थे कि मौजूदा इंतखाबात के बाद आजाद कश्मीर को जो सस्ता आटा और सस्ती बिजली जो फराम की गई है नई हुकूमत आते ही उनको खत्म कर देगी। उस हवाले से जो कायम जो अमीर मुकाम साहब है वजीर गिलगित बल्तिस्तान व कश्मीर जो है, आज उन्होंने उस हवाले से भी कुछ बात की है। और उसके अलावा ये है कि कुछ लोगों के हवाले से ये कहा जा रहा था कि वो अपनी इलेक्शन कैंपेन जो है वो नहीं चला सकते, उन्हें डर है कि लोग उनके साथ सख्त रवैया जो है अपना सकते हैं। उनमें जो साकिब मजीद साहब हैं उनका नाम सरे फहरिस्त था और उसके अलावा सरदार अतीक साहब है। दोनों ही अफराद ने बहुत बड़ा जो है अवामी मुजाहिरे की, अवामी जो लोग हैं उनको सड़कों पर निकाला है। और जैसे कि इन तीनों मौजूआत पर हम थोड़ा मुख्तसरन बात करते हैं। नाज़रीन, आप जानते हैं कि लतीफ अकबर साहब जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकजी रहनुमा भी हैं और आजाद कश्मीर कानून साज असम्बली के स्पीकर भी हैं, और जब से यहां से बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी साहब जो वफात पा चुके हैं उसके बाद वो आजाद कश्मीर के कायम मुकाम सदर हैं। अब चूंकि आजाद कश्मीर में जो जनरल इंतखाबात हैं वो होने हैं और जब उन्होंने अपने कागजात नामजदगी जो है वो जमा करवाए हैं तो उस पर जो है एतराज लगाया गया। एतराज लगाने वाले जी राजा जो शबीर साहब है वो थे। उन्होंने कहा कि चूंकि ये तो सदर रियासत है, कायम मुकाम सदर है, इनका जो ओहदा है वो इस चीज का तकाजा करता है कि ये किसी जमात का हिस्सा ना हो, ये किसी इलेक्शन जो मुहिम है उसका हिस्सा ना हो, तो फिर ये खुद कैसे इंतखाबात में हिस्सा ले सकते हैं। तो आरोज ने जो चौधरी लतीफ अकबर साहब है उनके जो कागजात नामजदगी है उनको मुस्तरद कर दिया।
फिर क्या होता है कि चौधरी लतीफ अकबर साहब जो हैं वो इस मामले को लेकर इलेक्शन कमीशन में जाते हैं, वहां पर जो वकील हैं उनकी सुनवाई होती है, वो बहस करते हैं, तो उसके बाद जो इलेक्शन कमीशन है वो आरोज के फैसले को मुस्तरद कर देते हैं। तो फिर जो राजा शबीर साहब है वो इस फैसले को लेकर जो आजाद कश्मीर हाई कोर्ट है वहां पर चले जाते हैं कि ये जो चौधरी लतीफ अकबर साहब है ये इंतखाबात में हिस्सा नहीं ले सकते। अब आज फिर जो है अदालतुल आलिया में इस हवाले से सुनवाई हुई है और 2 रुकनी बेंच ने अब 20 तारीख जो है वो दे दी है। अब सवाल ये उठता है कि 27 जुलाई को आजाद कश्मीर में जो है वो आम इंतखाबात जो है वो होने हैं, जबकि अदालतुल आलिया ने 20 तारीख जो है वो दे दी हुई है। उससे पहले ही 10-15 दिन पहले जो इलेक्शन कमीशन है उन्होंने जो बैलेट पेपर जो है उनकी छपाई का जो मामला है वो करना होता है, तमाम जो चीजें हैं प्रोसेस है वो करना होता है। तो इसलिए अब जबकि 20 तारीख को अदालत दोनों फरीकेन को सुनेगी और फिर ये फैसला करेगी कि जो चौधरी लतीफ अकबर साहब है क्या उनके खिलाफ जो रिट दायर की गई है वो सुनी जा सकती है या नहीं सुनी जा सकती है। तो इसलिए जो खावड़ा का हलका है वो इस वक्त गूंगा सूरत हाल से गुजर रहा है। चौधरी लतीफ अकबर साहब जो है अभी उनका फैसला नहीं हुआ, फिर वो अगले 7 दिनों के अंदर बिल फर्ज अगर उनको इजाजत दे दी जाती है कि वो इंतखाबात में हिस्सा ले सकते हैं तो फिर वो इलेक्शन कैंपेन जो है वो कैसे चलाएंगे। अगर बिल फर्ज ये होता है कि अदालतुल आलिया के ये कह देती है कि जो चौधरी लतीफ अकबर साहब हैं वो इंतखाबात में जो है वो हिस्सा नहीं ले सकते, और मेरा ख्याल है कि उस वक्त तक जो बैलेट पेपर है उनकी छपाई का जो मराइल है वो तय हो चुके होंगे। क्योंकि जो इलेक्शन कमीशन ने आरोज का जो फैसला था उसको कलअदम करार दे दिया था और फिर जो फरीक है वो अदालतुल आलिया गए थे, उनको स्टे तो नहीं मिल सका बल्कि सुनवाई हो रही है कि आया ये केस सुना भी जा सकता है या नहीं सुना जा सकता। तो ये मेरा ये ख्याल है कि जो बैलेट पेपर की छपाई है उसमें लतीफ अकबर साहब का नाम होगा। सवाल वैसे ये होता है कि बिल फर्ज अदालतुल आलिया से ये फैसला आता है कि चौधरी लतीफ अकबर साहब जो है वो इलेक्शंस के लिए नाअहल हैं, उनके बैलेट पेपर जो है वो अगर छपाई हो गई है तो फिर क्या होगा। और फिर अगर लोग जो हैं उनके हलके के उनके हक में फैसला दे देते हैं बैलेट पेपर पर तो ये एक और ही नया संजीदा मामला है, एक संजीदा रुख जो है वो अख्तियार कर लेगा। बहरहाल जी इस वक्त जो चौधरी लतीफ अकबर साहब का जो मामला है वो लटका हुआ है। आजाद कश्मीर पूरे ही आजाद कश्मीर के लोगों की जो नजरें हैं वो इस हलके पर हैं, इस फैसले पर हैं। पहली बार इस तरह का कोई केस जो है वो अदालत के सामने आया है। एक शख्स कायम मुकाम सदर भी है और वो स्पीकर असेंबली भी हैं, उन्होंने इंतखाबात भी लड़ने हैं, जबकि सदर रियासत इंतखाबात में उस तरह से हिस्सा नहीं ले सकते, किसी पार्टी का जो ओहदा है वो नहीं रख सकते। बहरहाल ये गैर मामूली हालात है, गैर मामूली हालात में अदालतुल आलिया केस की सुनवाई कर रही है और मेरा ख्याल है कि जो भी फैसला अदालतुल आलिया से आएगा वो आजाद कश्मीर की तारीख में बड़े दूर रस जो नताइज हैं उसके वो मुरतब होंगे। दूसरी चीज ये है जी कि जो तहरीक इंसाफ है उनके खमीर में एक चीज शामिल है कि वो हमेशा जो मज़ाहमत की सियासत करते चले आए हैं, हमने देखा। और इस बार उन्होंने अपने लोगों को जो टिकट्स हैं वो भी जारी कर दिए, लेकिन उसके बाद फिर दोबारा से उन्होंने फैसला किया कि जो तहरीक इंसाफ है वो इंतखाबात का हिस्सा नहीं बन रही बल्कि उसका बाइकाट कर रही है। उसका नुकसान तहरीक इंसाफ को ये हुआ कि जो तहरीक इंसाफ के जो हजारों कारकुनान हैं वो बेयारो मददगार हो गए। अब उन्हें ये समझ नहीं आ रही थी कि आखिर वो किस समत में जाएं। जमहूरी जो प्रोसेस है उसका हिस्सा तो लोगों को बनना ही है, तो फिर जब तहरीक इंसाफ का अपना उम्मीदवार नहीं होगा तो फिर वो कहां जाएंगे। आज तक जिन जमातों के खिलाफ वो बात करते रहे, मुस्लिम लीग नून के खिलाफ बात करते रहे, पीपल्स पार्टी के खिलाफ बात करते रहे, मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के खिलाफ बात करते रहे, बल्कि अपनी आइडियोलॉजी का हया करते रहे। और ऐसे वक्त में कि जब जो उम्मीदवारान हैं उनके कागजात नामजदगी जो है अब वो भी जमा करवा दिए गए, जो आजाद कश्मीर की तहरीक इंसाफ है उन्होंने लोगों को टिकट्स जो हैं वो भी जारी कर दिए, तो उसके बाद ये फैसला होता है कि तहरीक इंसाफ जो आम इंतखाबात है
اس کا جو حصہ ہے وہ نہیں بنے گی۔ مزے کی بات یہ ہے کہ پچھلے انتخابات میں تحریک انصاف آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کی سب سے بڑی جماعت تھی، اور آج تحریک انصاف ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو چکی ہے، تتر بتر ہو چکی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آدھے لوگ فیصلہ کرتے ہیں کہ ہم نے انتخابات میں جانا ہے، اور آدھے لوگ جو ہے وہ فیصلہ کرتے ہیں کہ ہمیں انتخابات سے دور رہنا چاہیے۔ بہرحال جو تحریک انصاف کی گورننگ باڈی ہے اس کا آج اجلاس جو ہے وہ اسلام آباد میں طلب کر لیا گیا ہے، اور وہاں پر جو تحریک انصاف کا غیر سیاسی جو فیصلہ کیا گیا تھا کہ تحریک انصاف انتخابات میں حصہ نہیں لے رہی، بہت سارے جو امیدوار ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اس فیصلے کو ریویو کرنا چاہیے اور دوبارہ سے ہمیں انتخابات کی جانب جانا چاہیے، کسی کے لیے جو میدان ہے وہ خالی نہیں چھوڑنا چاہیے۔ لیکن اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ تحریک انصاف کے بہت سارے جو امیدوار ہیں انہوں نے اپنے کاغذات جو ہیں وہ واپس لے لیے ہوئے ہیں، بہت سارے اب جو انتخابات کے جو نشانات ہیں وہ جو ہیں وہ بھی لوگوں کو الاٹ کر دیے گئے ہوئے ہیں۔ تو اب تحریک انصاف اگر دوبارہ سے الیکشنز میں حصہ لینا چاہتی ہے تو کیسے لے گی، کیسے لوگوں کو اپنی طرف اٹریکٹ کرے گی؟ بہت سارے لوگ جو ہیں اس فیصلے کے بعد تحریک انصاف کو خیر آباد کہہ کر دوسری جماعتوں کی جانب جا چکے ہیں۔ ان میں پیپلز پارٹی ہے، ان میں مسلم لیگ نون ہے، ان میں جو استحکام پاکستان پارٹی ہے جو حال ہی میں یہاں پر اپنی پوری طاقت کے ساتھ یہاں پر اس کی دوبارہ سے لانچنگ ہوئی ہے۔ پہلے بھی تنویر الیاس صاحب نے اسے آزاد کشمیر میں لانچ کیا تھا، پھر وہ آئی پی پی کو چھوڑ کر پاکستان پیپلز پارٹی میں چلے گئے، اور پھر ان کے وہاں پہ اختلافات ہوئے، اور اب انہوں نے دوبارہ سے جو آئی پی پی ہے اس کو یہاں پہ جوائن کیا ہے، اور اس کے بعد اس پارٹی کی جو صورتحال ہے وہ بھی کافی بہتر ہے۔ چند مہینوں کے اندر یا چند ہفتوں کے اندر ہم کہیں کہ انہوں نے پارٹی کو کافی زیادہ مضبوط کر دیا ہے، اور ایک بات تو طے ہے کہ جو استحکام پاکستان پارٹی ہے، چاہے آزاد کشمیر کے اندر پیپلز پارٹی کی حکومت آئے یا نون لیگ کی حکومت آئے، وہ دونوں صورتوں میں ہی حکومت میں ہوگی، اور شاید تنویر الیاس صاحب جو ہیں ان انتخابات کے بعد ایک مضبوط وزیر اعظم کے طور پر بھی سامنے آ سکتے ہیں۔ بہرحال تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں وہ تتر بتر ہو چکے ہیں، مختلف جماعتوں میں جا چکے ہیں۔ اب تحریک انصاف کے جو قائدین ہیں انہوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ آیا انہوں نے الیکشن کا بائیکاٹ ہی جاری رکھنا ہے یا پھر انہوں نے الیکشنز کی طرف جانا ہے۔ بہرحال وہ جو بھی فیصلہ کرتے ہیں، لطیف اکبر صاحب کے فیصلے کی طرح یہ بھی ایک جو فیصلہ ہے وہ آزاد کشمیر کی سیاسی تاریخ میں بڑا سنگ میل کے طور پر اسے یاد رکھا جائے گا۔ ایک جماعت الیکشن سے پہلے پوری تیاری کرتی ہے، ٹکٹس دیتی ہے، اور پھر اچانک سے کہہ دیتی ہے وہ الیکشنز میں نہیں جاتے، اور پھر ان کی گورننگ باڈی کا جو اجلاس ہے وہ ہوتا ہے، اور پھر اس میں اگر فیصلہ ہو جاتا ہے الیکشن کی طرف جانا ہے تو یہ سارا کچھ ہی بڑا عجیب و غریب ہوگا۔ ایک اور چیز یہ آزاد کشمیر کے اندر بڑی شد و مد کے ساتھ ہمیں سننے کو ملتی ہے کہ ان انتخابات کے بعد اگر مسلم لیگ نون کی یہاں پہ حکومت آ جاتی ہے تو وہ فوری طور پر جو آزاد کشمیر کا سستا آٹا اور سستی بجلی ہے وہ فیصلہ واپس لے لیں گے، اور دوبارہ سے آزاد کشمیر کے اندر جو بجلی ہے اس کی قیمتیں بڑھا دی جائیں گی، جو آٹا ہے اس کو مہنگا کر دیا جائے گا۔ تو آج جو امیر مقام صاحب ہیں، جو وفاقی وزیر آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان ہیں، انہوں نے یہاں پر راجہ ثاقب مجید صاحب کی جو پاکستان ہمیشہ زندہ باد ریلی سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ کوئی مائی کا لال نہیں ہے جو اس فیصلے کو واپس لے سکے کہ آزاد کشمیر کے شہریوں کو جو سستی بجلی مل رہی ہے اسے مہنگا کیا جائے اور جو آٹا سستا دیا جا رہا ہے، کوئی مائی کا لال ایسا نہیں ہے جو اس فیصلے کو واپس لے سکے۔ بہرحال یہ ایک بڑی اچھی بات ہے، لوگوں کے لیے بڑی حوصلہ افزا بات بھی ہے، بہت ساری چیما گوئیاں بھی ہو رہی تھی۔ ماضی کے اندر فاروق حیدر خان صاحب نے بھی کوئی اس طرح کی بات کی تھی کہ جو حکومت ہے وہ اتنی سبسڈی دینے کے بعد اس طرح سے نہیں چل سکتی، پھر انہوں نے اپنی بات سے رجوع کیا، بلکہ انہوں نے کہا کہ ان کی بات کو توڑ مروڑ کر جو ہے وہ پیش کیا گیا ہے۔ بہرحال آج جو امیر مقام صاحب ہیں انہوں نے واشگاف الفاظ میں کہا ہے کہ ایسا حکومت بالکل بھی نہیں سوچتی، نہ ہی
کوئی مائی کا لال جو ہے وہ ایسا فیصلہ کر سکتا ہے کہ وہ آزاد کشمیر کے لوگوں کو جو سستا آٹا مل رہا ہے، سستی بجلی مل رہی ہے، اس پر شب خون مار سکے یا اس کو مہنگا کر سکے۔ پھر ایک اور بات یہ بھی چل رہی ہے، چونکہ یہاں پہ انتخابات ہیں، راجہ ساکر مجید صاحب کے حوالے سے اور سردار عتیق صاحب کے حوالے سے ایک پچھلے کئی دنوں سے ایک کمپین چل رہی تھی کہ یہ لوگ اپنے حلقوں کے اندر نہیں جا سکتے، حالانکہ ساکر مجید صاحب کافی عرصہ سے اپنے حلقہ انتخاب کے اندر موجود ہیں، لوگوں کے پاس جا رہے ہیں اور جو الیکشن کمپین ہے پوری شد و مد کے ساتھ اس کو چلا رہے ہیں۔ اور گزشتہ روز انہوں نے کوہالہ سے لے کر راڑہ تک جو پاکستان ہمیشہ زندہ باد ریلی نکالی تھی، اس میں ہزاروں لوگ شریک تھے، کافی پرجوش لوگ بھی وہاں پر دیکھنے کو ملے، اور اس طرح سے انہوں نے اپنا جو سیاسی مومنٹم ہے وہ بھی بنانے کی کوشش کی ہے۔ پھر اسی طرح جو سردار عتیق صاحب کے حوالے سے ایک بات پچھلے کئی ہفتوں سے چلائی جا رہی ہے کہ سردار عتیق صاحب نے حکومت سے یہ مطالبہ کیا ہے کہ انہیں پولیس کی اور رینجرز کی جو سیکیورٹی ہے وہ فراہم کی جائے تاکہ وہ اپنی حلقہ انتخاب میں جا سکیں، وہاں پر جا کر جو الیکشن کمپین ہے وہ چلا سکیں۔ بہرحال گزشتہ روز ہم نے دیکھا کہ انہوں نے کوہالہ سے لے کر دیرکوٹ تک ایک بہت بڑی جو ریلی ہے وہ نکالی، اور پھر دیرکوٹ بازار میں انہوں نے ایک جلسہ عام کی سی جو صورتحال ہے وہ اختیار کر لی۔ وہاں پہ انہوں نے بہت ساری باتیں بھی کی، جو کالعدم ایکشن کمیٹی ہے اس کے حوالے سے بات کی، ان کا ایک نعرہ ہے بند مطلب بند، تو انہوں نے اس کے متوازی ایک بیانیہ ہے وہ بھی دیا ہے کہ بند کا مطلب ہے آج کے بعد آپ کسی کی گستاخی کریں گے وہ بند، آپ گالم گلوچ کریں گے وہ بند، کسی کی دکانیں بند کرنے کی کوشش کریں گے۔ انہوں نے اس کے متوازی ایک بیانیہ دینے کی کوشش کی۔ کشمیریوں کا پاکستان کے ساتھ جو رشتہ ہے اس حوالے سے انہوں نے کھل کر بات کی، اور انہوں نے بتایا کہ جو آزاد کشمیر کے لوگ ہیں وہ پاکستان کے کتنے زیادہ وفادار ہیں۔ بہرحال جو یہ باتیں چل رہی تھی کہ جو سردار عتیق صاحب ہیں وہ اپنے حلقہ انتخاب میں نہیں جا سکتے، تو انہوں نے تمام مخالفین کو ایک کرارا جو ہے جواب دیا ہے۔ وہ بلا شبہ کہ ایک بہت بڑی جو ریلی تھی اس کا انعقاد کیا گیا، اور لوگوں کی بہت بڑی تعداد وہاں پر موجود تھی، نوجوان بھی تھے، بزرگ بھی تھے، اور کافی چارجڈ جو کراؤڈ ہے وہ وہاں پر دیکھنے کو ملا۔ بہرحال یہ آج کی عام خبریں تھیں، اور بھی بہت ساری خبریں ہیں جن پر چرچا کی جا سکتی ہے، جن پر بات کی جا سکتی ہے۔ ہمارے پاس کیونکہ وقت بھی مختصر ہوتا ہے، اور سوچتے ہیں کہ وہ خبریں آپ تک پہنچائیں جو زیادہ ضروری ہیں۔ کالعدم ایکشن کمیٹی کے حوالے سے بھی بات کی جا سکتی ہے، کے حوالے سے بھی بہت ساری ہمارے پاس معلومات ہیں، لیکن وہ چلے اگلے کسی پروگرام میں آپ کے ساتھ شیئر کر لیں گے۔ امید ہے آپ کو جو آج کا پروگرام ہے وہ پسند آیا ہوگا، کچھ کہنا سننا چاہ رہے ہو، کوئی اپنی رائے کا اظہار کرنا چاہ رہے ہو تو ہمارا جو کمنٹ سیکشن ہے وہ آپ کے لیے حاضر ہے۔ اپنی رائے کا اظہار لازمی کیا کریں، کوئی فیڈ بیک ہے وہ لازمی دیا کریں تاکہ ہم آپ کے فیڈ بیک کے مطابق جو پروگراموں کو ترتیب دے سکیں۔ اپنے سے جڑے لوگوں کا عزیز و اقارب کا ڈھیر سارا رکھیے گا خیال۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔